जैसे सऊदीया का फ़्लाइट पाकिस्तान में लैंड हुआ और उनकी माँ कस्टम क्लियर करके बाहर आई, उसी जगह इनका ड्रामा शुरू हो गया। आगे चल के इस ड्रामे के बारे में बात करेंगे, मेरे साथ बने रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। मतलब ये तारा लोगों की इमोशन से इतना अच्छा खेल सकती है, इतना एक्सपर्ट है कि मैं क्या बताऊं। मतलब जैसे ही माँ कस्टम क्लियर करके बाहर आई, इन्होंने एक कम्युनिटी लगाया। किसी को घर मिला हिस्से में तो किसी को दुकान आई। मैं घर में सबसे छोटी थी, मेरे हिस्से में माँ आई। मैं इस बात में बहुत कंफ्यूज्ड हूँ कि इनके हिस्से में माँ कैसे आई। माँ तो इतने सालों तक सऊदीया में थी, बड़ी बेटी के पास, सलमा के पास, तो इनके हिस्से में कहाँ से आई। अभी जाके इन्होंने इमोशनली ब्लैकमेल करके, रोना धोना करके, मैं खुदकुशी कर लूँगी, मैं बहुत मुश्किल में हूँ, मैं मर रही हूँ, मेरा ये हाल है, मेरा वो हाल है, ऐसे कर करके अपनी माँ को अपने पास लेकर आ गई है। तो इनके हिस्से में माँ कहाँ से आ गई। ये तो हमने भी सुना था, आप सबने सुना होगा। एक लाइव में इन्होंने कहा था कि कब आओगी मेरे पास, जब मैं मर जाऊंगी तब आओगी, इस तरह करके अपनी माँ को बुलाया। तो इनके हिस्से में माँ कहाँ से आ गई। कहीं माँ को भी प्रॉपर्टी टाइप तो नहीं समझ रही है कि प्रॉपर्टी है, कि घर किसी को मिला, दुकान किसी को मिली, गोल्ड किसी को मिला। तो आपने उस टाइम पे घर नहीं लेना था, गोल्ड नहीं लेनी थी, ज्वेलरी नहीं लेना था, अपनी माँ को मांग लेते। तो आज हमारे पास ज़्यादा कुछ बात नहीं है, आज यही बात करेंगे क्योंकि कल से ज़्यादा बातें होंगी। कल से रियल ड्रामा शुरू होगा माँ को लेकर, माँ की खिदमतें, माँ से प्यार, माँ के साथ बातें। और हो सकता है माँ से सलमा के बारे में ख़िलाफ़ बातें करवाया जाए, सलमा के अगेंस्ट बातें की जाए, क्योंकि इनका तो यही मकसद है। इसीलिए तो माँ को इन्होंने बुलाया कि ये सब करके मुझे व्यूज़ ज़्यादा मिलना चाहिए। मतलब मैंने बहुत सारे लोग दुनिया में देखे हैं, ऐसे बच्चे भी देखे हैं जो माँ बाप का केयर नहीं करते, सेल्फिश है। पैसे होगा अपने पास, बोलेंगे हमारे पास नहीं है। ऐसे बच्चे भी मैंने देखे हैं, लेकिन इनकी तरह किसी को नहीं देखा है जो अपनी माँ को, अपने मरे हुए बाप को, सबको कंटेंट की तरह इस्तेमाल करती है। मतलब सबको यूट्यूब में कंटेंट बनाकर यूज़ करती है कि मेरे व्यूज़ आ जाएं। सुबह सुबह इनका जो वीडियो अपलोड होता है उसका टाइटल था अम्मी का रूम सजा दिया, अब वो खुशी नहीं रही, ख़ानदान की वही पुरानी आदत। ये था सुबह का टाइटल इनकी वीडियो का। इनको ये दुख और ये तकलीफ़ है कि इन्होंने अपने व्यूअर्स को सरप्राइज़ देना था कि देखो मेरी अम्मी आ गई है, और व्यूज़ लेनी थी, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लेना था। तो मैं इनसे ये कहती हूँ कि ये शायद भूल गई है कि इनकी अम्मी की सिर्फ यही एक बेटी नहीं है, एक वो बेटी भी है जिसके साथ पूरी ज़िंदगी उन्होंने गुजारा। नदीम भाई भी है, रुबीना जी भी है, वो भी उनकी औलाद है। भले आपकी माँ उनकी नाम नहीं लेती है ज़्यादा, या उनके बारे में बातें नहीं करती है, इजहार नहीं करती है कभी उनसे प्यार का, कभी नदीम भाई के बच्चों के बारे में बात नहीं करती है, कभी रुबीना जी के बच्चों के बारे में बात नहीं करती है, ये अलग बात है। लेकिन बच्चे उनके वो लोग भी है। और आपके चक्कर में तो उन्होंने नैना को ही पूरा बदनाम कर दिया था, सारा इल्ज़ाम उन्होंने नैना पर डाल दी थी, यहाँ तक कि नैना खुदकुशी करने पर मजबूर हो गई थी। तो आप शायद ये सब चीज़ें भूल गई हो, लेकिन हमें तो याद है, हमें हर वो बात याद है। और आप ये बात क्यों भूल जाती हो कि सिर्फ आप ही यूट्यूबर नहीं हो, सलमा भी यूट्यूबर है। भले आपके सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हैं, 8 लाख 9 लाख, लेकिन सलमा की भी तो सब्सक्राइबर्स है, वो भी यूट्यूब चलाती है। ज़रूरी नहीं है कि सब्सक्राइबर कम है या ज़्यादा है, हम सब यूट्यूबर है, एक ही कैटेगरी है हम सब की, चाहे वो आप हो चाहे हम हैं। आपने जो आज कहा ख़ानदान की वही आदत, सितारा ने सरप्राइज़ नहीं देना है, तो सरप्राइज़ तो यहाँ किसी ने भी नहीं दिया। सलमा भी अपना नॉर्मल ब्लॉगिंग करती है, वही कर रही थी वो, उसने वही शॉपिंग वगैरह दिखाया, और उन्होंने तो बताना ही था कि हाँ मेरे माँ बाप आज जा रहे हैं, तो इसमें सरप्राइज़ तो किसी ने नहीं दिया। तो आपको इतनी क्यों जलन हो रही है कि आपने कह दिया कि नहीं, हाँ ख़ानदान की वही आदत। कौन सी आदत, क्या चीज़, मतलब आप कौन सा चीज़ हर वक्त सरप्राइज़ देना चाहती है लोगों को, और आपके राज लोग फाश कर देते हैं। अभी ये तो कोई राज ही नहीं है ना। आप कहती है कि आपके हिस्से में माँ आई, हमें तो लगता ही नहीं है।
सारी ज़िंदगी तो वहाँ रही। सलमा की तो वीडियो की शुरुआत ही आपकी माँ से होती थी, आपके वीडियो में कभी आपकी माँ नहीं होती थी। लेकिन सलमा जब से वीडियो बना रही है तो शुरुआत तो अपनी अम्मी से ही करवाती थी, वो अम्मी होती थी हमेशा उसके पास। हाँ, उसके बाद जब आपके साथ लड़ाई हो गई तो उस टाइम पे आपकी अम्मी ने आना बंद कर दिया या सलमा ने उनको लेना बंद कर दिया, वो उनके आपस की बात है। लेकिन जब भी हम वीडियो देखते थे सलमा की, स्टार्टिंग में जब शुरू में सलमा वीडियो बनाती थी तो हमेशा आपकी अम्मी उनकी वीडियो में होती थी सुबह सुबह। तो हमेशा याद रखो कि आपकी अम्मी की और भी बच्चे हैं, सिर्फ आप बच्ची नहीं हो। और छोटी मतलब क्या है, आप नन्ही हो, आप काकी हो, आप बेबी हो, कौन हो। माँ पास आइए, माँ को कंटेंट नहीं बनाओ, माँ की खिदमत करो, माँ से प्यार करो। दुनिया को दिखाने के लिए, सिर्फ वीडियो शूट करने के लिए माँ को सामने ऑन कैमरा लाके ड्रामेबाजी ना करके अगर अंदर ही अंदर माँ की खिदमत करोगे तो ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि माशाल्लाह आपकी माँ बहुत ही एक अच्छी जगह में थी, बहुत ही पाक जगह में, अल्लाह के घर के पास थी, जब दिल चाहे उम्रा करने के लिए जा सकती थी। बहुत बड़ी बात थी, आपने कोई अच्छा काम नहीं किया। अपनी माँ को इमोशनली धमकियाँ दे के, मरने की धमकी दे के आपने उस पाक जगह से, पाक ज़मीं से उनको यहाँ खींच के ले आई। क्योंकि आपको तो हमने देखा है, आपने उम्रा जाके क्या किया, आपकी हरकतें सारी हमने देखी है। अच्छा, यहाँ मैं लोगों को एक बात क्लियर कर दूं, क्योंकि लोग फ़ौरन कुछ और नेगेटिव सोचना शुरू कर देते हैं। यहाँ मैं सलमा सितारा का जो लड़ाई हो रहा था उसके बारे में कोई बात नहीं कर रही हूँ। यहाँ मैं वो बातें कर रही हूँ जो उम्रा जाके इन्होंने किया और मुझे नहीं अच्छा लगा इनकी हरकतें, उस बारे में मैं बात कर रही हूँ। मैंने उस टाइम पे इन चीज़ों पर वीडियो बनाई थी, मैंने इनको बोला था जब ये उम्रा जा रही थी, तब मैंने इनको जब मुबारकबाद दी, रिक्वेस्ट किया था कि आपके पीछे लोग इतनी गंदी गंदी बातें करते, इतनी बुरी बुरी बातें करते हैं, प्लीज़ आप उम्रा जा रही हो, अल्लाह के घर के अंदर जा रही हो, जब वहाँ से बाहर निकलो एक अच्छी सितारा बन के निकलना, कि लोग बोले कि ये सितारा असली वाली है, वो जो थी उसको भूल जाए। लेकिन नहीं, इन्होंने उम्रा से आने के बाद फ़ौरन हेयर कट किया, पता नहीं क्या क्या हरकतें कर रही थी। मतलब अजीब लगता था खुद को भी देखकर कि इंसान उम्रा से आने के बाद सर पे दुपट्टा नहीं, बॉडी के कवर नहीं, कभी अबाया दिल हुआ पहन रही है, कभी उतार के फेंक रही है। मतलब एक अजीब सा ही इनकी हरकतें थी। मतलब उम्रा से आकर सऊदीया में ये हरकतें इन्होंने शुरू कर दिया था। और रमज़ान के महीने में उम्रा से पहले जब इन्होंने मॉडलिंग की थी, रमज़ान का वक्त था, उस दिन रोज़े का दिन था, तब मुझे इतना बुरा लगा था। मैंने सलमा से भी कहा था, मतलब सलमा को भी मैंने टैग किया था और मैंने कहा था कि सलमा अगर थोड़ा इंतज़ार कर लेती तो क्या होता, कम से कम रमज़ान का महीना तो गुजरने देती। और फिर इनकी सोच देखिए, मतलब कितनी गंदी सोच है इनकी। सब कहते हैं ये सब्र वाली है, ये अच्छी है, ये इतनी भोली है। ये किस तरह का भोलापन है। सऊदीया से आने के बाद इनके दिल में कितना अफसोस था। जब उस दिनों में इन्होंने सलमा से लड़ाई थी तब इन्होंने वीडियो में क्या कहा कि सऊदीया जाकर मुझे तो नुकसान हुआ है। मतलब ये लॉस के बारे में बातें कर रही है। ये उम्रा गई, अपनी माँ से मिलने गई थी, या अपने व्यूअर्स बढ़ाने के लिए गई थी, या व्यूज़ लेने के लिए, या सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए, क्या करने के लिए गई थी। ये बात करते हुए कि मुझे लॉस हो गया, इनको डर भी नहीं लगा कि अल्लाह के घर में गई थी, सऊदीया गई थी अपनी माँ से और उम्रा करने के लिए। मैं ये क्या बोल रही हूँ, कितना बड़ा गुनाह वाला अल्फाज है ये। मैं तो देखती हूँ लोग जाते हैं इबादतों में, अपने घर वालों से बात करने का भी टाइम नहीं मिलता। यहाँ से बहुत सारे लोग उम्रा के लिए जाते हैं, थोड़ा सा वीडियो बना लेते, ठीक है, इस बात में कोई इनकार नहीं है कि हर कोई दिखाना चाहता है कि मैं उम्रा गई हूँ अपने फैमिली को। अगर कोई यूट्यूबर है तो यूट्यूब को दिखाना चाहता है, लेकिन लोगों का ज़्यादा टाइम इबादत में गुजरती है, फ़ोन उनका बंद होता है, सिर्फ कोई मैसेज करने के लिए आ गए ऑन, या कोई एक दफ़ा फ़ोन में बात करने के लिए आ गए ऑन, बस। वरना पूरा टाइम वो कहते हैं कि इतनी मुश्किल से हम गए, हमें तो इबादत करनी है, जितना हो सकता है हम इबादत करेंगे उस घर में जाकर। लेकिन इनको हमने जितना देखा है ना, ऐसा लगता है जैसे इबादत इन्होंने बहुत कम की है। सिर्फ़ और सिर्फ इनका जो सारा फोकस था ना, वो सब्सक्राइबर बढ़ाना था, व्यूज़ ज़्यादा लेनी थी और वीडियो शूट करना था, बस यही इन्हीं चीज़ों में ये पड़ी हुई थी।
اور کل سے نیا ڈرامہ شروع ہوگا، نیا سمپیتھی کارڈ کھیلنا شروع ہوگا، سارا ویوز کے چکر ہوں گے، آپ دیکھنا۔ اور ان کی امی سے ہمیں زیادہ امید نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کا ہی ساتھ دینے والی ہے، انہوں نے سلمیٰ کا ساتھ نہیں دینا ہے، کیونکہ ہم نے کبھی ان کے منہ سے کے بارے میں نہیں سنا، کبھی ندیم بھائی کے بارے میں نہیں سنا، کبھی ندیم بھائی کا جو بچہ بیمار ہے اس کے بارے میں بولتے ہوئے نہیں سنا۔ تو ہو سکتا ہے سلمیٰ کے بارے میں بہت سارے ایسی باتیں سننے کو ملے، بہت سارے نیگیٹو باتیں سننے کو ملے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ کس ٹائپ کی ہے، یہ تو ماں کو مجبور کر دیتی ہے، میں سوئسائڈ کر لوں گی، میں یہ کر لوں گی، میرا بزنس ڈاؤن ہو گیا، میرا ویوز ڈاؤن ہو گیا۔ آپ اگر اس طرح باتیں کرو گی تو واپس جو لوگ مجھے آپ پسند نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہیں، وہ ایموشنلی پھر میرے ساتھ جڑیں گے، جب ان کو پتہ چلے گا سلمیٰ جھوٹ بول رہی ہے، کچھ بول رہی ہے، 100% کچھ ایسی گیم تو کریں گی یہ، کیونکہ پلاننگ تو پہلے سے کر کے رکھا ہوگا، پلاننگ تو پہلے سے 100% کر کے رکھا ہوگا کہ امی آنے کے بعد کیا کیا کرنا ہے، کس طرح کی ویڈیوز بنانی ہے، کس طرح نیا چینل آسمان میں باتیں کرنی ہے، کس طرح یہاں جو ان کے اپنا چینل پرانا چل رہا ہے اس میں باتیں کرنی ہے، سب پلان کر چکی ہوں گی۔ اب تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں، کچھ بہنوں کی کمنٹ آیا تھا، ضروری نہیں ہے کہ میں ان کے جواب دوں، لیکن تھوڑی باتیں اس لیے کر لیتی ہوں کیونکہ بہت طریقے سے تمیز کی دائرے میں رہ کے انہوں نے بات کیا، تو میں سوچتی ہوں کہ یہاں ویڈیو میں ہی ان کو باتیں کلیئر کر دوں۔ پہلی بات تو انہوں نے یہ کیا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کوثر ان کی بیوی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ شادی نہیں ہوئی، آر یو شیور؟ شیور کی بات ایسی ہے کہ جو مجھے دکھ رہا ہے اس سے تو 100% نہیں 2000% لگتا ہے شادی نہیں ہوئی ہے۔ اور دوسری ایک یوٹیوبر ہے جو انہی کی ولیج میں رہتی ہے، کوثر کو جانتی ہے، کوثر کی پوری فیملی کو جانتی ہے، انہوں نے کلیئر بولا ہے کہ وہ نکاح نامہ بھی جھوٹا ہے اور یہ شادی بھی نہیں ہوئی ہے، نہ کوئی بچہ ہوا ہے، وہ بھی جو بچہ انہوں نے دکھایا تھا وہ سلیکون بیبی تھا، کوئی ریئل بچہ نہیں تھا۔ دوسرا کویشچن ان کا یہ تھا کہ کوثر کے بھائی لوگ بھی تو آتے ہیں، وہ لوگ تو آ کے ہر روز بولتے ہیں کہ ساجد بھائی اور کوثر اور یہ اور وہ، تو جب لوگ ایک ڈرامہ بناتے ہیں، جو ایک اسکرپٹ لکھتے ہیں، جو دوسرے لوگ اس پہ ایکٹنگ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے سب پیسے کا کام ہے، ظاہر ہے ان کو پے کیا جاتا ہے، ان کو پیسے دیا جاتا ہے، تو وہ ایکٹنگ کریں گے، وہ آ کے تو بولیں گے کہ ساجد ہمارا بہنوئی ہے، یہ سب باتیں تو کریں گے، آپ بچی تو نہیں، آپ کو تو خود سمجھنا چاہیے، مجھ سے کیوں آپ سوال کر رہی ہیں؟ آپ کو کیا کبھی سچ لگا، کبھی ایسی چیزیں سچ لگی کہ کوثر کے ساتھ ڈرامہ کرنا، ہنسنا، بولنا، برگر کھانا، کچھ اوور ایکٹنگ نہیں لگا آپ کو؟ کوئی نارمل چیزیں لگ رہی تھی آپ کو؟ ہر چیز چھوڑے، سمپل سی ایک بات ہے، ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ایک عورت کی شادی ہوتی ہے، کافی ایج میں شادی ہوتا ہے، وہ عورت ہسبینڈ کو بولتی ہے نہیں میں آپ کے ساتھ نہیں رہوں گی، میں اپنے ماں باپ کے ساتھ رہوں گی، تو اس نے شادی کیوں کیا؟ مجھے ایک بات بتائے کہ اس عورت نے شادی کیوں کیا؟ جب اس کو ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہنا ہے تو اس نے شادی کیوں کی ہے؟ آپ ایک عورت ہیں، آپ خود مجھے بتائیں کہ عورت شادی کیوں کرتی ہے؟ ایک مرد عورت شادی کیوں کرتے ہیں؟ شادی کرنے کے بعد ہر عورت کا یہی ڈیزائر ہوتا ہے، یہی خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہوں۔ اگر جو عورت ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہے، جو شادی کا ایک میرڈ لائف نہیں گزارنا چاہتی ہے، تو وہ شادی کیوں کرے گی؟ اتنا جھوٹ، اتنی مکاری اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد، وہ پریگننسی، وہ بچہ کا پیدا ہونا، وہ ہاسپٹل کے باہر رونا، اس بچے کا ڈیتھ ہو جانا، ہر وہ چیز دیکھنے کے بعد بھی آپ لوگ ہم سے آ کر پوچھتے ہو کہ آپ لوگ ایسے کیوں بول رہی ہو؟ کیا ثبوت ہے آپ لوگ کے پاس کہ شادی نہیں ہوئی ہے؟ ہاں نہیں ہوئی ہے شادی، آپ لوگ کو اور کتنا ثبوت چاہیے؟ ہر وہ چیز نظر آ رہا ہے، جو چیز وہ دکھا رہے ہیں اندھا بن کے، تو ہم وہی چیز کو فالو نہیں کریں گے۔ اپنے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دماغ دیا، ہمیں سمجھنا چاہیے کہ کیا چیز، کون سچ دکھا رہا ہے، کون جھوٹ دکھا رہا ہے۔ اور ہر کچھ دیکھنے کے بعد بھی آپ لوگ چاہتے ہو کہ اندھے بن کر رہو، تو یہ آپ لوگ کی مرضی ہے، لیکن دوسروں کو آ کے ایڈوائس مت کیا کرو کہ یہ بات مت بولو، وہ بات مت بولو، ٹھیک ہے؟ اور ایک کسی کا میسیج آیا کہ آپ تو اس طرح باتیں کر کے ماں بیٹے کے بیچ میں اور بھی درار ڈال رہی ہوں۔ میں کیسے درار ڈال رہی ہوں؟ میں کون ہوتی ہوں؟ میں کیا ان کو پرسنلی جانتی ہوں؟ میں تو یہ جو ویڈیوز میں شو کر رہے ہیں، جو حرکتیں کر رہے ہیں، جو گھٹیا حرکت دکھاتے ہیں، میں اس پر بات کر رہی ہوں، کیونکہ ہر انسان کو ڈرنا چاہیے۔ اگر آپ بھی بچے والی ہیں، میرڈ ہیں،
تو آپ کو بھی ڈرنا چاہیے۔ اگر آج آپ کا بچہ چھوٹا ہے، آپ سوچتی ہو تو کوئی بات نہیں، میرا بیٹا تو اچھا نکلے گا، لیکن جس طرح آپ اگر اپریشیٹ کر رہی ہو بابر دلبر کو اس چیزوں کے لیے کہ آپ بہت اچھا کر رہے ہو، ویری گڈ، ویل ڈن، اپنی ماں کو برا سمجھو، اپنی ماں کو بولو مر گئی ہے ہمارے لیے، ماں سے دور رہو، پٹارا کے ساتھ رہو، تو آپ بہت غلط کر رہی ہے۔ کل کو آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ یہی سب کرے گا اور اس سے زیادہ کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں ہمیں سزا دے دیتا ہے، اسی دنیا میں ہمیں دکھا دیتا ہے۔ جب ہم کسی کے ساتھ برا کرتے، کسی ماں کا دل دکھاتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ہماری اولاد سے ہم پر نکال لیتا ہے چیزیں۔ یہاں مجھے میسج کیے بنا آپ اگر بابر دلبر کو جا کے میسج کرتی، ان کو جا کر بولتی کہ جو بھی تم کر رہے ہو بہت غلط کر رہے ہو، تارا کا ساتھ دے رہے ہو اور ماں کو ناراض کر رہے ہو، یہ بہت بڑا گناہ ہے، تمہاری جو جنت ہے تمہارے ماں کے پاؤں کے نیچے ہے، جاؤ جا کے اپنی ماں کو مناؤ، اس کو خوش کرو، تو اللہ بھی آپ پر خوش ہوتا، لیکن آپ نے وہ نہیں کیا۔ یہاں آ کے الٹا آپ مجھے نیگیٹو کمنٹ کر رہی ہے، اور تارا کو بھی آپ میسج کرتی، کمنٹ کرتی اس کو کہ اب جو بھائی آپس میں ماں کو برا بول رہے ہیں، ماں سے دور ہو رہے ہیں، جاؤ جا کے تم ان کی صلح کرواؤ، تم ان کو بولو اپنے ماں کے پاس جاؤ، لیکن نہیں، آپ کیوں بولیں گے؟ آپ تو اندھی سپورٹر ہیں، اور آپ کی ایڈوائس کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے جو حق کی بات لگے گا، جو سچ بات لگے گا، میں وہی بات کروں گی، آپ کے کہنے پر میں اپنے آپ کو روکوں گی نہیں۔ تو فرینڈز، کل سے نیا ڈرامہ شروع ہوگا، پیار محبت عشق کا۔ ماں سے تو ایسے ہی نارملی پیار ہوتا ہے انصاف، وہ تو دل کا رشتہ ہے، ظاہر ہے ماں کے باڈی کے حصے ہوتے ہیں ہم لوگ، تو ہمارا تو ماں سے پیار بنتا ہے، لیکن یہاں ماں کو کنٹینٹ بنا کر استعمال کیا جائے گا، ایموشنلی استعمال کیا جائے گا ویوز کے لیے۔ اور جاتے جاتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک قول مبارک ہے، وہ میں سناتی ہوں: جو عیبوں سے آگاہ کرے وہ دوست ہیں، منہ پر تعریف کرنا گویا ذبح کرنے کے برابر ہے۔ ہمیں ان منافق لوگوں کی طرح نہیں بننا ہے کہ لوگوں کے منہ پر صرف تعریف ہی تعریف کرو، پتہ چلتے ہوئے کہ انسان غلط ہے یا حرکتیں غلط کر رہا ہے، پھر بھی تعریف کرو کہ نہیں تم بہت اچھا کر رہے ہو، بہت ویل ڈن، ویری گڈ۔ اس سے بہتر ہے کہ ہم اس کو کوشش کریں اس کی باتوں کو سمجھانے کی کہ وہ یہ غلط کر رہا ہے، یہ گناہ کر رہا ہے۔ کیا پتہ ہماری بات سن کے وہ سدھر جائے، وہ سمجھ جائے، اس کو غلطی کا احساس ہو جائے کہ میں یہ غلط کر رہا ہوں۔ یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ہماری صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے۔ ہم کوئی بہت بڑے اسکالر نہیں ہیں، بہت ساری باتیں کرتے ہوئے، چاہے وہ حدیث کی باتیں ہو، ہم سے وہ الفاظ، وہ ورڈنگ ہم سے صحیح نہیں ہوتی ہے، بہت ساری چیزوں میں ہم غلطیاں کرتے ہیں، تو اللہ سے ہر وقت توبہ کرنی چاہیے، معافی مانگنی چاہیے۔ اور کوئی بھی انسان اگر آپ کو بد دعا دے رہا ہے، پلیز ریٹرن میں اس کو بھی آپ بد دعا مت دیا کریں، ہدایت کی دعا مانگا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ سب چیزیں پسند ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کرنا ہے، اور چینل پہ جو بھی نیو آ رہا ہے آپ لوگوں نے بھی جلدی سبسکرائب کریں، پلیز ریکویسٹ ہے آپ سب سے، اور کمنٹ بھی آپ سب نے ضرور کرنی ہے۔ کہیں میری کوئی غلطی ہوئی ہے تو ضرور بتائیے گا، انسان ہوں، ہر کوئی غلطی کرتا ہے، غلطی ایسا کوئی انسان نہیں جو غلطیاں نہیں کرتا ہو، تو جہاں میری کوئی غلطی نظر آتی ہے مجھے ضرور اس جگہ پر بتائیے گا۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔